मसल के इकबाल मर्ज़ई के पैरोकार जो हैं वो जिनमें जाहिद महमूद और फिर कोई वो भगोड़ा क्या नाम है उसका हसन नक्शबंदी हसन रज़ा नक्शबंदी आई थिंक जो ये खादमे कादियान मादरचौथ का जो है बड़ा बनता है। तो ये जो है इकबाल का दिफा करने में बुरी तरह से जब नाकाम हुए तो इनके पास कोई रास्ता फरार का नहीं मिला, तो इन्होंने क्या किया, कहना शुरू कर दिया कि जी जो कादियानी रेफरेंस है हमने उसको नहीं मानना। ओके, हालांकि असूल शरीयत यह है कि कुफार ने कोई रेफरेंस दिया, कोई हवाला दिया, तो आप उसके रद्द में जो है ऐसे सॉलिड रेफरेंसेस दें जो उसको काटें और अपनी सच्चाई का जो है वो नमूना उसमें हो, जिसके सामने कोई दूसरी कुफार के झूठ की दलील सामने ना आ सके। वो तो इन्होंने किया नहीं, लेकिन सिर्फ एक ही कि जी हम वो नहीं मानते। मैंने कहा ठीक है, मैंने बहुत सारे कादियानियों के रेफरेंस, बगैर कादियानियों के रेफरेंस भी दिए हैं, उसके ऊपर वो आते नहीं। अच्छा फिर शरई असूल के मुताबिक ये है कि कुफार ने भी अगर एक इल्ज़ाम लगाया है डॉक्टर इकबाल को, ये आपके सामने आप देख लें, और भी वैसे हैं, मैं तो सिर्फ एक लगा रहा हूं कि डॉक्टर इकबाल की ज़िंदगी में मरज़इयों ने यह क्लेम किया कि डॉक्टर इकबाल जो है वो मिर्ज़ा कादियानी के इस अकीदे को दुरुस्त समझता है या हज़रत मेहंदी की आमद के अकीदे को बातिल करार देता है। यानी वो मिर्ज़ा कादियानी के का हम अकीदा है कि हज़रत मेहदी वगैरह और ये हज़रत ईसा वगैरह नहीं आएंगे। ओके, तो कुफर के लिए और क्या चाहिए आपको? अगर वो कोई कह रहे हैं कि जी इकबाल ने तो इनकार किया कि वो नहीं आएंगे, तो जो इनकार करता है वो काफिर है। अब मसला क्या है, ये 14 मई 1935 को वो मुर्दार हो गया था, हरगिज़ नहीं, जिंदा था, इसने क्यों नहीं इसका जवाब दिया। इसके ऊपर मैंने और भी रेफरेंसेस दिए थे, इसके ऊपर ये जो मसल के इकबाल मर्ज़ई के पैरोकार हैं, यक जवाब न दारा देना, एक इनके पास जवाब नहीं है, चुप, सप सूंघ गया ना इन्होंने। तो ये मादरचौद जो है अपना ईमान भी खराब कर रहे हैं और अपना तो कर चुके हैं और दूसरे नौजवानों का भी कर रहे हैं। खैर, मैंने कहा भाई मेरे ये दलाइल जो हैं ये गैर मर्ज़ई दलाइल हैं, कुछ मर्ज़इयों से लिए हैं, कुछ गैर मर्ज़इयों के भी हैं, आप इसके ऊपर तो बात करें। ओथे ना दी बोलती बांधे, चलो सारे मर्ज़इयों के या मुसलमानों के सारे रेफरेंस एक तरफ कर देते हैं। ये डॉक्टर इकबाल की किताब द रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम, ये इसकी अपनी लिखी हुई है, या अब ये मादरचौद आके ये ना कह दें कि ये मर्ज़इयों की लिखी हुई है लिहाजा इसको भी नहीं मानते। गांडू होने दे विच इत्थों तक हो जाते ने। फिर एनी हाउ, कमिंग टू द पॉइंट ऑफ जनाब बियाली, इसने, मैं फिर ये इसको रिपीट कर रहा हूं, वो क्या कहता है, आई कॉल हिज विजन से मुराद यह है वो निशे मुनकर खुदा के विजन को के बारे में कह रहा है। I call his vision imperative because it appears to have given him a kind of prophetic mentality which by some kind, but ये देखिए आपके सामने है, बहरहाल इसका जो मैं सादा सा उर्दू तर्जमा कर देता हूं, अगर इन मौलवियों में जरूरत है तो इसका तर्जमा करें। इकबाल कह रहा है मैं इस यानी निशे के तस्वर को लाजमी कहता हूं क्योंकि ऐसा लगता है कि इसने यानी निशे ने एक किस्म की पैगंबराना जहनियत है दी है जो ख़ास तरीक़ाकार से अपने तस्वर को मुस्तकिल ज़िंदगी की क़ुव्वतों में तब्दील करने का मकसद रखती है। हालांकि ये ऐसी एक तर्जमा है कि जिसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ करने की कोशिश की है, और लेकिन इसके मीनिंग जो हैं वो वाज़ेह तौर पर
ایک منکر خدا زانی اور شیطان پرست کو یہ مادر چود جو ہے وہ پیغمبروں سے ملا رہا ہے. اب اگر ان مادر چودوں نے بدفعلی نہیں کروائی ہوئی تو آئے اس کا ترجمہ کریں اور پھر اس کے بعد جس بھی مولوی سے یا جس بھی مرکز سے فتویٰ لینا چاہتے ہیں اس جملے کے اوپر لے کے سامنے آئے. تو جناب علی یہ مادر چود اس قدر گستاخ ہیں, یہ اس قدر مادر چود ہیں کہ یہ بے شرمی کی حد تک جا کے جو ہے نا ایک مرزئی کا دفاع کر کے تو یہ مرزئیوں سے نوٹ کما رہے ہیں. بھائی مرزئی جانتے ہیں کہ جس دن یہ آفیشل یہ بات سچ سامنے آ گئی کہ وہ مرزئی تھا تو اس کا قومی ہیرو سٹیٹس ختم ہو جائے گا. پینٹ چودو ایسے واسطے وہ مختلف طریقے سے کبھی ادھر سے کوئی لکھائی دے دی کبھی ادھر سے. ریالٹی از ٹوٹلی ڈفرنٹ. جیسے میں نے بتایا ہوا ہے کہ اچھا ان میں سے کسی مادر چود کو شک ہے کہ ملک غلام محمد جو ہے جو گورنر جنرل تھا پاکستان کا وہ مرزئی نہیں تھا. اب ایک مرزئی جو ہے اس کی اقبال اکیڈمی بنا رہا ہے. ان مادر چودوں کو شک ہے کوئی؟ بتائیں. تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے اس کا یہ ترجمہ کروا کے آئیں اور بات کریں کہ یہ تو جناب یہ ایسا کہنا عین اسلام ہے. ارے مادر چودو یہ اسلام نہیں ہے جو ایک منکر خدا کو پیغمبر بنا رہا ہے. اور مادر چودہ وہ ایک مرزئی جو نماز بھی پڑھتا تھا بظاہر قرآن بھی پڑھتا تھا اس کو کیوں نہیں نبی مانے گا؟ تاڑی ماں دا کچھ جواب دے گا. ہاں جی مسلک اقبال مرزئی دے کتے ہو اے دس دیو یہ بتا دو کہ یہ ریفرنس تو آپ کے مسلک کے جو رہنما ہے اس مادر چوت کا ہے. تو مان دے ہو تڑی ماں دا. تو جناب یہ نہ کہیں کہ کوئی میں اپنی طرف سے ہی بات کر رہا ہوں. بات سیدھی سی یہ ہے کہ وہ کتاب ہے, اس کا ٹائٹل بھی آپ کے سامنے ہے, The Reconstruction of Religious Thought in Islam, اور اس کا پیج نمبر 107 Is Religion Possible. تو یہ آپ کے سامنے ہے. اوکے اب نہ مشرق نہ مغرب نہ شمال یا نہ جنوب کسی اور ریفرنس کو نہیں ہے. میں تو ڈاکٹر اقبال کی کتاب کو لے آیا. بولو یا تو یہ بولو یہ کفر ہے یا بولو یہ اسلام ہے. جے تسی حلالی ہو تو یہ جو جواب دے دو. ماں چودو تین پتہ نہیں ہے کہ تہاڈا واہ کدے نال پیا. میں بھن نوں یا دیاں گا تہاڈی. اچھا مزیداری کی بات یہ ہے کہ ڈاکٹر اقبال جو ہے وہ مادر چود ایک جو امپریس کس آدمی سے ہو رہا ہے جو خدا کا ہی منکر ہے, جو اپنی پرائیویٹ لائف میں یہ مذہبی لوگوں کو مذہب کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لے کے تمام مذاہب کے مقدس ہستیوں کے لیے وہ بد زبانی کیا کرتا تھا. گستاخ کے بارے میں کافر ہونا اور بات ہے لیکن گستاخ ہونا کافر سے بھی بدتر. یہ کیسا مسلمان ہے جناب, یہ کیسا عاشق رسول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائیوں عیسیٰ موسیٰ سب کو جناب وہ تنقید کر رہا ہے. اور ڈاکٹر اقبال جو ہے اس کے بارے میں اس کو مومن کہہ رہا ہے جو اخلاقیات کا بھی زانی شرابی سوزاک سے مر گیا اور بہت سارے کام بہت برے کرتا تھا, اورل سیکس اور یہ اور وہ. بہرحال لیکن چیز کہنے کی بات یہ کہ ایسے بد کردار انسان کو وہ مومن کہہ رہا ہے. کہتا ہے قلب ہوں مومن دماغش کافر است, کہ دماغ تھا تو کافر ہے لیکن دلوں مومن ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ دل کا راز کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے نا. اب یہ دلوں کے اندر چلا گیا ہے اور جناب اس کو مومن قرار دے دیا ہے. اس کی کتاب پیغام مشرق میں جو ہے یہ 241 پیج
آدمی کا ایک معیار ہوتا ہے یار. یہ مادر چوت کیسے آ کے اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں.